बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान में अगर आपने इलेक्शन डिले करवाए या उमर अता बंदयाल को आपने गैर कानूनी तौर पर निकाला तो इंटरनेशनल पाबंदियां आप पर लग जाएंगी और उसके बाद आपका मुल्क सरवाइव नहीं कर पाएगा। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि पाकिस्तान का इशू इंटरनेशनल सतह पर उठ चुका है और इस दफ़ा जो इशू उठा है वो इतना ख़तरनाक हद तक मामला ख़राब हो चुका है कि आप ये देखें कि भारत के अंदर 3 कोर्ट्स के चीफ जस्टिस रहने वाले मरकंडे काटजू ये सुप्रीम कोर्ट के भी जज रह चुके हैं, ये 3 इनकी मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। उन्होंने कहा है कि मैंने पाकिस्तान का आइन पढ़ा है और मुझे समझ नहीं आ रही इस बात की कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन डिले क्यों हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये जो फैसला था ये तो इतना सिंपल और सादा फैसला है कि ये सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट सुप्रीम कोर्ट में ठहर सकता है और इसके अलावा नहीं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के आइन के अंदर ये बात वाज़ेह लिखी हुई है कि पाकिस्तान ने 90 दिनों में इलेक्शन होने हैं, तो आप ये बता दें कि किस वजह से इलेक्शन डिले हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं हैरान हूं कि पाकिस्तान के वकील दलाइल ही क्यों दे रहे हैं, जज इतना टाइम क्यों लगा रहे हैं। अगर मैं जज होता तो सिर्फ 5 मिनट के अंदर अंदर फैसला दे देता कि इलेक्शन करवाओ। उन्होंने कहा कि जब पाकिस्तान के आइन में लिखा है कि 90 दिन से जायद इलेक्शन नहीं जा सकते, तो आप बता दें आपने 18 जनवरी को अगर हुकूमत डिसमिस हुई थी तो 18 अप्रैल को इलेक्शन होने थे और उसके बाद आपने 30 अप्रैल की डेट दी, ये भी गैर कानूनी है। उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में कुछ ताकतें बैठी हुई हैं जो बैठ के इलेक्शन नहीं होने देना चाहती और असल में वो ताकतें सारा काम बैठकर कर रही हैं। फिर उन्होंने कहा कि जब भी पाकिस्तान में फौजी डिक्टेटर आता है, मार्शल लॉ लगाता है, तो ये जज उठते हैं और उसको इंडोर्स कर देते हैं और उसके फैसले को दुरुस्त करार देते हैं, नजरिया ज़रूरत को ओके करार दे देते हैं। और आज आप देख लें कि पाकिस्तान का हशर क्या हो गया है। फिर उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही कि 90 दिन का अगर आपके आइन में लिखा है तो ये 5 मिनट का फैसला है। पटिशन दायर हुई है तो उस वक्त जज को कहना चाहिए था कि नहीं, आइन में लिखा है, अब आपकी कोई दलील किसी सूरत नहीं मानी जाएगी। फिर उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही कि जो काम 5 मिनट में हो सकता है उसको इतना डिले क्यों कर रहे हैं। पाकिस्तान के अदालती अमले और जजेस किस सूरत कर रहे हैं इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। और इस सूरत हाल में क्लियरली बता देना चाहता हूं कि पाकिस्तान में आइन को रद्दी की टोकरी समझा जाता है और दुनिया के अंदर इनका मजाक उड़ रहा है और ये इतनी बड़ी वायलेशन है कि इंटरनेशनल सतह पर इस पर आवाज उठेगी। और इस सूरत हाल में अगर आप इलेक्शन नहीं कराते तो मसाइल आपके लिए ज्यादा पैदा होंगे। अभी आप अंदाजा कर लें कि ये सूरत हाल है, इंटरनेशनल थिंक टैंक्स कह चुके हैं इलेक्शन का। अब एक बात जरा देखें, आपने गौर किया ये टीटीपी वाले अचानक इन्होंने एक अजीबो गरीब काम किया है। इन्होंने एक लिस्ट जारी की है एन उस वक्त जब सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। एक लिस्ट जारी की गई है कि हमने मार्च में कितनी कार्रवाइयां की, 30 दिनों में 42 कार्रवाइयां की। और सलीम साफी को कैसे पता चलता है? सलीम साफी को वो लिस्ट मिलती है और सलीम साफी अपने कमेंट सेक्शन को ऑफ करते हैं और उसको फौरी तौर पर पोस्ट कर देते हैं। कमाल है वैसे टीटीपी वाले, बिल्कुल देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई हो रही है, वहां से वो अपनी लिस्ट जारी करते हैं, सलीम साफी तक ये आती है, सलीम साफी उसे ऑन एयर कर देता है। आप किस चीज की बुनियाद रख रहे हैं? क्या आप ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी है? इस मुल्क में अल्लाह ना करे, कभी कभी भी ना करे कि इराक वाली सूरत हाल हो दुनिया में, चाहे अफगानिस्तान की सूरत हाल हो, वियतनाम की सूरत हाल हो, इराक की हो, शाम की हो, इलेक्शन होकर रहने हैं। जंगों में इलेक्शन होते हैं। चीफ जस्टिस कह चुके हैं कि जंगों में इलेक्शन हुए, जब वर्ल्ड वॉर जंग अजीम दोम में इलेक्शन हो चुके हैं, तो बाकी सूरत हाल को आप छोड़ दें, ये तमाशा बंद कर दें जो अपने सहाफियों के जरिए आप बयानियां बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अतः तारड़ को देखें, वो इतना घटिया इंसान है। फिर असद तूर, ये सारे घटिया लोग हैं, ये असल में मुल्क में आग लगाना चाहते हैं जिसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते। अब इन्होंने कहा है कि बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले जजेस को दीवार से लगाया जा रहा है, इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है। इस बेंच में बलूचिस्तान और केपीके से ताल्लुक रखने वाले जजेस को शामिल नहीं किया जा रहा। ये कैसा इंसाफ है? ये आप जानते हैं ये आप कर क्या रहे हैं? ये आग जो लगने वाली है ये आपके घरों तक आएगी।
اگر آپ نے اس آگ کو لگانے میں کردار ادا کیا. آج آپ ایک ادارے کی بات کر رہے ہیں، سارے ادارے کھوکھلے ہو جائیں گے. ایک ستون گرا تو سارے ستون ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، اور بعد میں آپ نے رونا ہے بیٹھ کر. اور یہ آگ آپ کے گھر تک آنی ہے، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا. یہ جو آپ حرکت کرنے جا رہے ہیں کہ لسانی بنیادوں پر فساد برپا کریں، یہ انتہائی خطرناک ہے. آپ صرف اتنا بتا دیں کہ کیا آئین میں 90 دن میں الیکشن کروانا لکھا ہے؟ سب کو پتا ہے کہ پاکستان کی کون سی طاقتیں ہیں جو الیکشن اصل میں نہیں کروانا چاہتی. آج عمران خان کہہ دے کہ میں ارشد شریف قتل کیس کی تحقیقات نہیں کروں گا، میں ضلع شاہ قتل کیس کی تحقیقات نہیں کروں گا، میں اپنے اوپر ہونے والے حملے کی ایف آئی آر درج نہیں کرواؤں گا. عمران خان کہہ دے کہ میں کسی صورت کرپشن کی تحقیقات نہیں کروں گا، باجوہ کا کوئی احتساب نہیں کروں گا. اسی طرح وہ کہہ دے کہ میں لوٹا ہوا پیسہ نہیں لے کر آؤں گا، اور جو 25 مئی 8 مارچ اور جوڈیشل کمپلیکس میں جو حملے میں نامعلوم افراد اور پولیس والے اور دیگر افراد جو تھے ان کے خلاف کارروائی نہیں کروں گا. آج آپ دیکھیے گا اگلے دن کا سورج چڑھنے سے پہلے پہلے پاکستان میں الیکشن اناؤنس ہو جائیں گے. وجہ صرف یہ ہے کہ عمران خان آ گیا تو سعد رفیق نے وہ بات ٹھیک کہی تھی کہ اس نے زندہ گاڑ دینا ہے ہمیں. اس صورتحال میں اندازہ کیجئے کہ جاوید چودھری کہتا ہے کہ عمران خان کی آنکھوں میں اس وقت خون اترا ہوا ہے، اس نے جب آنا ہے تو اس نے بڑے کمیشن بنانے ہیں، احتساب کرنا ہے. یہ سارے ڈر کیوں رہے ہیں؟ یہ جن لوگوں کے پاس جا کر بند کمروں میں ہدایات لیتے ہیں، بند کمروں میں بریفنگز لیتے ہیں، وہ ان کو بتا رہے ہیں کہ اگر 80 نہ بچے تھے تسی بھی نہیں بچنا. ان صحافیوں کو بھی اس نے نہیں چھوڑنا. یہ اب تک کی صورتحال ہے. اب دنیا میں تماشا بن گیا ہے. امریکہ بات کر رہا ہے، یہ آپ پر پابندی لگا دیں گے. آپ جو صورتحال پیدا کر رہے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال سمیت 3 ججز کو ہم نے نکالنا ہے، یعنی اس وقت ان کی یہ اوقات رہ گئی ہے کہ یہ اصل میں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 3 ججوں کو فارغ کرنا ہے. یعنی آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ملک کے اندر انہوں نے کھلواڑ کیسا کیا ہے کہ ہم نے 3 ججز کو فارغ کرنا ہے، اور حالات ہم نے اس نہج تک پہنچا دینے ہیں کہ یہاں سارے معاملات خراب ہو جائیں. اب اگلی صورتحال یہ ہے کہ انٹرنیشنل سطح پر یہ معاملہ اٹھ چکا ہے. ابھی یہ معاملہ پاکستان سے انڈیا میں گیا ہے، اور اب آپ دیکھیں گے کہ یہ معاملہ انٹرنیشنلی آئے گا. اب سارے ججز جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں کہیں گے کہ پاکستان کے آئین کے مطابق 90 دنوں میں الیکشن کروانا ہے. یہی بات عمران خان نے کہی کہ پاکستان کے اندر جن کے پاس طاقت ہے، ایک دفعہ آپ نے الیکشن نہ کروائے تو پھر الیکشن کبھی نہیں ہونے. اصل کہانی یہی ہے، یہ الیکشن کروانے دینا ہی نہیں چاہتے. آپ اس بات کو سمجھیے ذرا، انہوں نے الیکشن نہیں کروانے، کسی بھی صورت نہیں کروانے. اصل بات یہ ہے کہ عمران خان کو یہ آنے نہیں دینا چاہتے، اور یہ چاہتے ہیں کہ پورا کا پورا پاکستان الیکشن کے بغیر چلتا رہے. یہ جس طرح سے چیف جسٹس کو نکالنے کی تیاری کر رہے ہیں، یہ اتنا بڑا بحران ہے کہ آپ کو لوگ ٹھوک دیں گے. 75 سالوں میں جن لوگوں کے چہروں سے نقاب نہیں اترا تھا وہ آج اتر چکا ہے. آج اگر آسمہ جہانگیر زندہ ہوتی تو آپ کو پتہ چلتا کہ وہ بھی جعلی اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھی. یعنی یہ جو جعلی اینٹی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں یہ خود ہی کھڑے کیے جاتے ہیں تاکہ اوریجنل لوگ کھڑے نہ ہو جائیں اور عوام کو بے وقوف بنایا جا سکے، ان سے کام لیا جا سکے. لہٰذا اس صورتحال میں اگر وہ ہوتی تو وہ بھی انہی کے ساتھ کھڑی ہوتی، جس طرح رضا ربانی اور باقی سارے ہیں. یہ سارے جعلی 2 نمبر اینٹی اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں، یہ اصل میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں. لہٰذا ان کے دماغ میں اگر کچھ کلیئر نہیں ہے تو وہ سمجھ لیں الیکشن ہونے ہیں پاکستان میں، اور الیکشن ہو کر رہیں گے. جو نہیں کروائے گا آرٹیکل 190 کے تحت سپریم کورٹ فوج کو اور تمام اداروں کو طلب کر سکتی ہے، اور اس کے بعد جو نہیں کروائے گا توہین عدالت کا مرتکب ہوگا، اور سیدھا سیدھا اس پر آرٹیکل 6 لگے گا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.